भी पुकारा हमें वतन, तेरे गुलशन को फिर से सजाएंगे हम। तुमने जब भी पुकारा हमें वतन, तेरे गुलशन को फिर से सजाएंगे हम। तेरी तारीकियों में उजाले भरे, तेरी महरूमियों को मिटा कर चले। जो भी वादा किया हमने पूरा किया, जो भी वादा किया हमने पूरा किया। जो कहा है वो करके दिखाएंगे हम। जो भी वादा किया हमने पूरा किया, जो कहा है वो करके दिखाएंगे हम। तुमने जब भी पुकारा हमें ऐ वतन, तेरे गुलशन को फिर से सजाएंगे हम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जहांगीर MJ.ball चैनल पे। नाजरीन, आज हम एक बार फिर आज़ाद जम्मू और कश्मीर डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फराबाद यूनियन कौंसिल किचीली के गांव तराला के मकाम पर मौजूद हैं। नाजरीन, आज से कुछ दिन पहले आपने हमारे चैनल पे देखा भी था, हमने तराला के मकाम पर रिपोर्टिंग की थी और आपने ये देखा था कि वहाँ पे रोड सेफ्टी का जो काम शुरू था, सेफ्टी वाल्स वगैरह, अवाम इलाका अपनी मदद आपके तहत लगा रहे थे। नाजरीन, एक अहम खबर हम आपको ये बताएं कि तराला की गयूर अवाम ने 1.5 माह के अरसे के अंदर 3 बड़े प्रोजेक्ट अपनी मदद आपके तहत यहाँ पे लगाए। इस वक्त भी हम मौजूद हैं तराला के मकाम पर। यहाँ पहले रोड मौजूद नहीं थी, जो मेन रोड है यहाँ से काफ़ी दूर है, तो उस रोड से ये लिंक रोड निकाली गई और इसी रोड पर हम इस वक्त मौजूद हैं। और ये भी यहाँ की तमाम आवाम ने अपनी मदद आपके तहत इस पर काम किया। और ये हम बताते चले कि एक बार फिर तराला की आवाम ने सारे कश्मीरियों का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नवाज़ अब्बासी साहब। सबसे पहले हम इनसे बात करेंगे। एक अहम बात हम ये बताएं, काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इनका है, ज़मीन के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो ज़मीन भी ज़्यादा इनकी लगी है इस रोड पे। तो हम इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नवाज़ अब्बासी साहब, कैसे आप? ठीक ठाक। वैसे साहब, हमने विज़िट किया, खुद पैदल चल के हम आए, तो बड़े ही खूबसूरत नज़ारे हैं और दिल खुश हो गया कि इस इतने दूर इलाके में रोड आई है। तो आप हमें बताएं कि क्या कंट्रीब्यूशन है, यानी कैसे आपने इसका आगाज़ किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज का तो प्रोजेक्ट नहीं है, ये काफ़ी अच्छा, तकरीबन 35 से 40 साल इसी रोड के लिए जो है वो मेहनत की गई है। बहुत वजूहत की बिना पर काम नहीं हो सका, लेकिन इस दफ़ा जो है ना वो हमने खुद कोशिश की, जिसमें सुबेदार हमीद साहब हैं, उसके अलावा सैयद मोड़किया भाई हैं हमारे साथ, ये अल्ताफ़ अब्बासी साहब हैं और दीगर लोग, सुबेदार शफीर साहब हैं मेरे बड़े भाई। तो हमने मिलकर जो यही सोचा कि ये आवाम के लिए हम लोग करना चाहिए। तो तकरीबन 1.25 किलोमीटर जो एरिया वो हमारा ही बनता है, मेरा और सुबेदार शफीर साहब का। तो हमने कोशिश की ये आवाम के लिए वक़्फ़ करें और जो है ना वो हमने इस पर मेहनत की और आज इंशाअल्लाह हम सुरखरू हो गए माशाअल्लाह। जैसा कि आपने देखा, इन्होंने बताया कि हम बहुत पहले से ये सोच रहे थे, लेकिन प्रोजेक्ट का आगाज़ नहीं हो सका था। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हम सब ने मिलकर इसका आगाज़ किया। अल्ताफ़ अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बल्कि जब हम ऊपर विज़िट कर रहे थे, इससे पहले हमारी वीडियो में भी आपने देखा था, अल्ताफ़ अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद थे, आज भी मौजूद हैं। हम इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ़ साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, खैरियत, अल्लाह का शुक्र। अल्ताफ़ साहब, ये जो प्रोजेक्ट जारी है, जैसे नवाज़ साहब ने भी बता भी दिया, हाँ हमने विज़िट भी किया है, बेहतरीन प्रोजेक्ट है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? हमने इस रोड को, अल्लाह का शुक्रिया है कि आज से 35 साल पहले का मंसूबा ये था। हर बंदे ने अपनी जगह कोशिश की, लेकिन कुछ वजूहत की बिना पर हम इसको तकमील तक नहीं पहुँचा सके थे। अभी कुछ लोगों ने, जैसा कि आपने देखा भी, बड़ी मेहनत की है, ख़ासकर लोगों ने अपनी जेब से खर्च करके इस रोड को पाया तकमील तक पहुँचाया। मैं तराला की गयूर अवाम को सलाम पेश करता हूँ, जिन्होंने ये 2-3 मनसूबे सिर्फ 1.5 से 2 माह के अरसे में कम्प्लीट किए और हर बंदे ने फ़र्दन इतनी हमारी मदद की कि हम सोच भी नहीं सकते थे। इंशाअल्लाह ये मैं पहले भी मैंने अपने इंटरव्यू में बताया था कि इस तरह के और भी मंसूबे हम लॉन्च करेंगे इंशाअल्लाह। इसके बाद भी हमारा प्रोग्राम है, हम और भी काम करेंगे। हम जैसा कि लोअर तराला में एक डबल ट्रैक रोड बनाई है,
اس کے آگے بھی ہم اس ڈبل ٹریک کو انشاءاللہ کوڑیاں بانڈی تک پہنچائیں گے. ہمارے اس منصوبے میں جن لوگوں کا ہاتھ ہے میں ان کا فرداً شکریہ ادا کرتا ہوں. زمین کے سلسلے میں وہ انہوں نے اپنے مالی امداد کی یا جانی مدد کی ہے. ہم ہر بندے کا فرداً شکریہ ادا کرتے ہیں. ماشاء اللہ بہت شکریہ الطاف عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہاں کے آپ جانتے بھی ہیں آج سے پہلے بھی انہوں نے ہمارے ساتھ ہمارے چینل پہ انہوں نے انٹرویو دیے. بالخصوص جب ہم اوپر ترالہ پہ جو روڈ پر سیفٹی وال کا کام شروع تھا آپ نے بھی دیکھا تھا کہ وہاں پہ بھی ہمارے ساتھ ڈاکٹر راجہ بابر عزیز صاحب موجود تھے. سماجی اور سیاسی کارکن ہیں یہاں کے. اس کے علاوہ یہاں پہ جو ڈاکٹر کی خدمات ہیں وہ بھی سر انجام دے رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر راجہ بابر عزیز صاحب. تو اس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے آپ؟ وعلیکم السلام جی, شکر الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ نے ابھی بھی ہمیں ٹائم دیا. ہم نے دیکھا ڈاکٹر صاحب کے پیچھے ہم آئے تھے یہاں پہ ترالہ پہ ہم نے وزٹ کیا. پورے کشمیر نے یہ مبارکباد دی ہے ہمارے چینل کے توسل سے کہ واقعہ ہی ترالہ والے زندہ دل قوم ہیں اور باہمت قوم ہیں اور اتفاق کے ساتھ وہ سارے رہتے ہیں اور مل کر کام کرتے ہیں. پہلے تو اس پر میں آپ کو آج پھر مبارکباد دیتا ہوں کہ ایک اور پروجیکٹ 1-1.5 مہینے کے اندر شروع ہو چکا ہے. اس حوالے سے یہ جو ابھی جو روڈ جاری ہے تھوڑا سا آپ ہمیں یہ بتا دیں یہ کہاں سے کہاں تک جائے گی, اور دوسرا یہ کہ باقی اس حوالے سے آپ کی کیا فیلنگ ہے؟ بہت شکریہ جہانگیر بھائی. یہ روڈ ہماری شروع ہو رہی ہے سیری سے لے کر گرلز جو پرائمری سکول ہے علمہ باڑی وہاں تک. یہ تقریباً 2 کلومیٹر کا بنتا ہے ایریا. یہ ٹوٹل سیلف کنٹریبیوشن پہ ہو رہا ہے, جو لوکل کمیونٹی ہے اس کی کنٹریبیوشن پہ ہو رہا ہے. عوامی علاقہ نے بہت بڑا تعاون کیا ہے الحمدللہ. زمینوں کے حوالے سے بہت سے معاملات تھے جو الحمدللہ بہت سے لوگوں کی تعاون کی وجہ سے طے ہو گئے تھے. سب سے پہلے یہ عباسی برادران ہیں, انہوں نے زمین وقف کی, اللہ پاک قبول فرمائے. اس کے بعد قاضی برادران نے روڈ کے لیے زمین وقف کی, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اور اس کے علاوہ پھر ہمارا یہ کاروان چلتا گیا اور الحمدللہ ابھی ہم نے روڈ کو علمہ باڑی تک پہنچا دیا ہے. یعنی کہ یہ روڈ کافی حد تک مکمل ہو چکی ہے. بابر صاحب ایک بار پھر میں یہ پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ ترالہ کی عوام میں ایسا کیا ہے, پورا کشمیر ہے بلکہ پورا پاکستان ہے, ہم دیکھتے ہیں سارے لوگ کی حکومت کے آسرے پہ بیٹھ جاتے ہیں اور پھر جو ہے نا زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ وہ سارے علاقے اسی طرح گنجان آباد رہتے ہیں. لیکن ترالہ کی عوام میں ایسا جذبہ کہاں سے آتا ہے کہ وہ جو ہے نا خود ہی اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور پروجیکٹس کا آغاز کر دیتے ہیں؟ جہانگیر بھائی پہلے تو میں آپ کی بات کی نفی کروں گا کہ یہ روڈ مکمل نہیں ہوئی ہے, بلکہ یہ ابھی صرف اس پہ رف کٹنگ ہوئی ہے, ایک راستہ ہموار کیا گیا ہے. انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ اس پہ ہم اس کو کوشش کریں گے. اگر گورنمنٹ کے ساتھ ہماری کوئی سسٹم ہو جاتا ہے, گورنمنٹ ہمیں کوئی اسکیم دیتی ہے, اگر نہیں بھی دیتی ہے تو انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہے. جس طرح آپ نے پہلے بھی پروجیکٹ دیکھے ہم نے سیلف کنٹریبیوشن پہ لگائے, اب بھی انشاءاللہ ہم سیلف کنٹریبیوشن پہ اس کو اس قابل بنا دیں گے کہ یہاں پہ چھوٹی سے چھوٹی گاڑی ہر طرح کی گاڑی آ سکے. آپ نے دیکھا ہوگا یہ روڈ بالکل پلان روڈ ہے, 1 2 3 جگہ سے چھوڑ کر باقی بہت اچھی روڈ ہے. اور ہماری کوشش ہے فی الحال اس کی کٹنگ اتنی اچھی ہو جائے کہ اگر اگلے جب ہم اس کو کنکریٹ کرتے ہیں یا کوئی اور سسٹم کرتے ہیں تو ہماری یہ روڈ مین روڈ بن جائے, جس سے ہمیں بڑی گاڑیاں چھوٹی گاڑیاں ہر قسم کی گاڑی ترالہ کے اندر آ سکے. تو دوسرے آپ نے بات کی ہے تو الحمدللہ ترالہ کے اندر ایسا ترالہ گاؤں ہے, یہاں پہ بہت سی برادریوں کا گلدستہ ہے اور تمام برادریوں کے اندر اتفاق اتحاد ہے, جس کی وجہ سے ہم اپنے مدد آپ کے تحت ہم نہ صرف گورنمنٹ کی طرف نہیں دیکھتے بلکہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم بڑے بڑے پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے اور ہمارا جذبہ ہمارا جوان ہے, ہم آگے بھی اسی طرح کے پروجیکٹ لانچ کرتے رہیں گے. میں عوام علاقہ ترالہ کی طرف سے بہت بہت مشکور ہوں. جناب راجہ ذوالقرنین قریشی صاحب ڈسٹرکٹ کونسلر مظفر آباد, جناب راجہ تنویر خان صاحب صدر مسلم لیگ نون یونین کونسل کی چیلی, جناب راجہ آصف صاحب, شہین باجی, شہین فردوس لیڈی کونسلر ضلع مظفر آباد, اور اس کے علاوہ دیگر معززین ہیں جن لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا, زمین کے حوالے سے ہمارے ساتھ تعاون کیا. اللہ پاک ان سب کو سلامت رکھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ نے دیکھا کہ نواز عباسی صاحب, الطاف عباسی صاحب, پھر ڈاکٹر راجہ بابر عزیز صاحب نے بھی ہمارے ساتھ بات کی, بہترین انداز میں بتایا روڈ کے حوالے سے, اور انہوں نے خوشی کا اظہار بھی کیا اور کہا کہ یہ جذبہ انشاءاللہ اسی طرح زندہ رہے گا. اور اہم بات ہم اپنے چینل کے توسل سے پورے کشمیریوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دوسری بار ہمارا یہاں پہ آنا ہوا, اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ ہم خود بھی یہاں پہ آ کر متاثر ہوتے ہیں کہ کس طرح سے یہ لوگ زندہ دل قومیں اور انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں. اب لوگ یہ کہیں کہ یہ روڈ والا کام انسانیت کے لیے نہیں ہے تو یہ بھی بہت بڑی ہماری کیا کہتے ہیں غلط فہمی ہوگی, کیونکہ
ये रोड वाला प्रोजेक्ट भी जो है वो इंसानियत की खिदमत में आता है। इंसानियत की खिदमत में ऐसे आता है कि कई लोग जो होते हैं मुसाफिर, जो गरीब लोग हैं, दूर दराज एरिया में रोड बहुत दूर होती है, घर में राशन पहुँचाना है, किसी मरीज़ को लेके जाना है, और बहुत सारे मामलात होते हैं। तो उन सारे मामलात में रोड का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस पर मैं तरहाला की आवाम को एक बार फिर दोनों हाथों से सल्यूट करता हूँ, और अपने चैनल के तवस्सुल से हुकूमत आज़ाद कश्मीर और बिलखसूस जो हमारे इस वक्त वज़ीर आज़म हैं अनवारुल हक साहब, हम उनसे ये इल्तमास करेंगे कि खुदारा दूर दराज के एरिया में ना सिर्फ हम तराला की बात करते हैं, जहाँ कहीं पे भी ऐसे एरियाज़ हैं जो बहुत ज़्यादा दूर हैं, जिनके पास सहूलतें नहीं हैं, उनको सहूलतें देने की कोशिश करें। यह आपका अवलीन फरीज़ा है, इसे बाखूबी अदा करें ताकि कल क़यामत वाले दिन खुदा के हुजूर आपको शर्मिंदा ना होना पड़े। अभी इस वक्त हम मौजूद हैं तराला के मशहूर और मरूफ सियासी और समाजी कारकुन हैं, जिनकी यहाँ पे अवाम इलाका के लिए बेपनाह खिदमात हैं। डॉक्टर राजा मोहम्मद अजीज़ ख़ान साहब हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, जिनका यहाँ पे एक अहम किरदार है, जो समाजी कारकुन है अवाम के लिए, जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी अवाम की खिदमात में सर्फ कर दी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उम्र के आखिरी हिस्से में हूँ, 90 साल उम्र है मेरी। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं अभी तक अपाहिज नहीं हूँ, और मेरी नज़र भी ठीक है और चल फिर सकता हूँ, और अभी भी अपना काम जारी रखे हुए। माशाल्लाह, अल्लाह ताला, हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको सेहत दे और अल्लाह ताला आपको लंबी ज़िंदगी दे, और मज़ीद आप जो है ना आवाम के लिए सोचते रहें, इसी तरह आवाम की खिदमत करते रहें। डॉक्टर साहब, अभी हम यहाँ पे रोड का हमने विज़िट किया है, यहाँ पे जो रोड निकल रही है, मशीन भी लगी हुई है, यहाँ पे एक प्रोजेक्ट जारी है तराला की आवाम के लिए। तो इस प्रोजेक्ट्स के हवाले से बेसिकली हम यहाँ पे आए भी, और हमारी वजह आने की वजह भी यही है कि हम आपसे भी जानना चाहें कि जो प्रोजेक्ट शुरू है, हमने ये सुना कि आपका बरसों से ये ख्वाब था कि यहाँ इस तराला की आवाम को ये सहूलत मैसर हो, तो इस प्रोजेक्ट्स के हवाले से आप हमें थोड़ी सी तफसील अगर बताएं प्लीज़। जनाब आला, मेहरबानी आपकी कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपनी वो पुरानी ख्वाहिशें जो मैंने इस सड़क के लिए सर्फ की, मैं उस पर बयान इस तरह कर रहा हूँ। आज से तकरीबन 35 साल पहले मैंने ये तराला की लिंक रोड ताज़ा था, तराला मस्जिद बनाने की कोशिश की। उस वक़्त ज़िला चेयरमैन राजा मोहम्मद अफजल क़य्यूम ख़ान थे, और उस वक़्त 25,000 रुपया पर किलोमीटर रेट था इसका। अवाम इलाका को जब मैंने बताया, उन्होंने मुझे 10,000 रुपया राजा अफजल क़य्यूम ख़ान ने दिए थे। तो मैंने अवाम इलाका को आकर बताया कि 10,000 रुपया मिला है, तो इसके लिए आप तावन करें, तो सड़क का काम शुरू करें। अवाम इलाका ने अपनी मदद आपके साथ, कुदाल के साथ, पैरों के साथ इसका वो काम शुरू कर दिया। काफ़ी हमने तकरीबन 1.5 किलोमीटर काम किया। आगे की ज़मीन में कोई रुकावट डाली, उनके दरख्त थे, तो उसके बाद ये काम ख़त्म हो गया, ये सिलसिला ख़त्म हो गया। तो उसके बाद भी हम कोशिश करते रहे, और हुकाम वाला से मतअद्दिद बार ये अपील करते रहे हैं कि हमें रोड की सहूलत के लिए, क्योंकि तराला मुजफ्फराबाद का लास्ट आखिरी गांव है और पसमानदा तरीन है, लेकिन हुकूमत ने हमारे साथ कोई मदद नहीं की। जो साहब आए, लतीफ़ अकबर साहब आए, MLA बने, राजा क़य्यूम साहब, और सबसे ज़्यादा हमने जो प्रॉब्लम थी तो वो ज़मीन की थी। बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलन हमें बता दिया कि कब से आपकी ये ख्वाहिश थी, और उस वक़्त जब मशीनरी नहीं थी तो हाथों से आपने काम किया, और फिर जो है ना, यानी वो जज्बा उस वक़्त भी था। तो वाकई आज जब हमने ये जज्बा आवाम में देखा, तो आज हमें पता चला कि वो जज्बा देने वाले आप ही हैं, कि उस वक़्त जब मशीनरी नहीं थी आपने कोशिश की थी, और आज जब मशीनरी है तो फिर भी हम देख रहे हैं कि तराला की आवाम अपना किरदार अदा कर रही है। इस वक्त जो प्रोजेक्ट शुरू है, इस वाले से आप क्या कहेंगे? ये जो अभी वाला प्रोजेक्ट है, यानी कि आवाम जैसे कौन इस पर तावन कर रहा है, और फिर आप जो लोग तावन कर रहे हैं उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? इस वक़्त गाँव के मुताबिक सब लोगों ने मिलकर ज़मीन को, जहाँ जिनके पास ज़मीन आती थी, जिनकी आती थी, उनसे रिक्वेस्ट की, और लोग भी ख़ासकर नौजवान तबका, बूढ़े लोग मेरी तरह ख़त्म हो गए हैं, नौजवान तबका आया, और नौजवान तबके में ये शऊर पैदा हुआ कि सड़क जो है
یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. اس لیے نوجوانوں نے مل کر زمین ہموار کی. بالخصوص اس میں عباسی خاندان کا بڑا کردار ہے کہ انہوں نے ہمیں راستہ دیا جہاں سے بند تھا، اور ان کے بہت بڑے درخت جو ہے اس میں ضائع ہوئے، کاٹے گئے. اب میری اقوام بالا سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ جس طرح سے عوام کی یہ ضرورت تھی، انہوں نے اپنی مدد کے تحت یہ سب کام جو ہے وہ عوام چندے سے کیا ہے، عوام نے اپنے چندے سے کیا ہے. اس میں کوئی حکومتی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، انہوں نے کوئی امداد نہیں کی ہے. تو ان سے ہماری ریکویسٹ بھی ہے اور ان سے ہمارا گلہ بھی ہے اقوام بالا سے کہ پسماندہ ترین ہمارا یہ گاؤں ہے جو مظفر آباد کا آخری کارنر ہے، تو ہمیں اس کے لیے فنڈ مہیا کیے جائیں. جو سڑک کی نکاسی کی گئی ہے اس کی ادائیگی کی جائے، پیمنٹ کی جائے. ناپ تول کر اوورسیئر کو حکم دیا جائے کہ تاکہ وہ اس کی ناپ تول کریں اور اس کی پیمنٹ کی جائے. اس کے بعد اس سڑک کو سولنگ اور پکا کیا جائے. ہماری سب سے یہی ریکویسٹ ہے. بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا ہمیں. آپ کے گھر ایک تو آپ کی صحت بھی ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے ٹائم دیا ہمیں. ہمارے ساتھ موجود ہے راجہ محمد سیماب خان صاحب. ہم ان سے بھی شارٹ ویو لینا چاہیں گے اس روڈ کے حوالے سے. روڈ کے حوالے سے آپ بات پوچھ رہے ہیں تو ہماری اس نوجوان نسل نے جو بالخصوص بابر خان اور باقی ان کے جو ساتھی ہیں اس روڈ کے لیے سوشل ورک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے. صابر ہے، باقی یہ لوگ ہیں، ڈاکٹر امجد صاحب ہیں، انیش بھائی جان ہیں، اشفاق صاحب ہیں، ان کے باقی بھائی. قاضی برادران نے زمینی قربانی دے کر ہمارے لیے راستہ کھولا. اس کے بعد عباسی صاحب، سفیر حاجی سفیر صاحب اور ان کے بھائیوں نے ہمارے لیے راستے ہموار کیے. سب سے بڑا کردار اس میں چودھری برادری سے صوبیدار حمید صاحب کا ہے. وہ اس گاؤں میں سب سے آخر میں رہنے والے ہیں. شاذ و نادر کہ ان تک یہ پروجیکٹ اس طرح پہنچ سکے، لیکن دن رات ایک کیے. نہ ان کو دن کا پتہ ہے نہ رات کا پتہ ہے. دن اور رات چلتے ہوئے آج الحمدللہ آپ کے سامنے بیٹھ کر ہم یہ فخر سے کہہ رہے ہیں کہ ان سارے لوگوں کی قربانی. نوجوانوں نے اپنے طریقے سے راستے بنائے، درمیانے لوگوں نے اپنے طریقے سے راستے بنائے، اور ہمارے بزرگوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی. اور آج الحمدللہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس وقت جس جگہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایک ایسا خواب ہے کہ میں سمجھتا ہوں 1947 کے بعد اس نسل کا خواب تھا جو کئی گزر گئے اس میں. تو اب یہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں تو عید کا چاند کی طرح یہ سمجھ لیں ہمارے لیے آج کا دن. بہت شکریہ. ڈاکٹر راجہ محمد عزیز خان صاحب سے ہم نے بات کی، جنہوں نے خوبصورت انداز کے ساتھ وضاحت کی. انہوں نے یہ کہا کہ اپنی جوانی سے ہم نے اس پر محنت شروع کی تھی. اس وقت ہمارا خواب تھا الحمدللہ جو آج پورا ہونے والا ہے، اور پورا بھی کیسے ہو رہا ہے کہ عوام علاقہ اپنی مدد آپ کے تحت اس کو پورا کر رہے ہیں، جو کہ ذمہ داری تھی حکومت کے وقت کی. اور امید کرتے ہیں کہ ابھی بھی اس پر کام بہت زیادہ ہے اور حکومت وقت کردار ادا کرے گی، اور اس روڈ کو پختہ کرنے میں یہ آزاد جموں و کشمیر کی حکومت کا کردار ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم. MJ.bal وہ کر کے دکھائیں گے ہم. تم نے جب بھی